सिक्योरिटी काम आई न खारदार तार। मेल मलीर जेल से 216 कैदी फरार, 78 दोबारा गिरफ्तार। जेल की कोई दीवार गिरी न टूटी। जैसे ही जलजले के झटके आए, कैदियों ने बैरक के दरवाजे तोड़ना शुरू कर दिए। कैदी बैरक के गेट तोड़कर बाहर आए, अमलाक को नुकसान पहुंचाया। खुसूसी मनासिर सिटी 21 पर हंगामा आराई में एक कैदी हलाक और 3 जख्मी भी हुए। 2 FC और 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए। उसामा मलिक इस वक्त जेल के अंदर मौजूद हैं, उनसे जानेंगे, बताइएगा। बिल्कुल देखें, रात गए जो है वो मलीर जेल में जैसे ही कुछ जलजला आया, कैदियों ने जो है वो अपने बैरक्स को तोड़ना, 600 कैदी यहाँ से फरार होने की कोशिश कर रहे थे। एक बैरक्स में सर्कल 4 और 5 बताया जा रहा है, जिसमें 600 कैदी थे। 216 कैदी जो है वो फरार हुए हैं, जिनमें से 80 कैदियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। 135 से ज़ायद जो कैदी हैं वो इस वक्त तक भी तकरीबन फरार हैं। और ये वो उन्होंने पूरा जो है वो तमाम चीज़ों को तोड़ा है। यहाँ पर देखें कैदियों के बाल, मेरा कैमरामैन शाहजेब आपको दिखाएं कि कैदियों के जो बाल यहाँ पर पड़े हुए हैं, कैदी यहाँ पर अपने बाल वगैरह गालिबन ये तोड़ फोड़ की गई है। मुख्तलिफ कैदी जो थे उनकी जानिब से तोड़ फोड़ की गई। उसके बाद यहाँ पर ये कुछ बाल वगैरह जो है वो गालिबन ये कैदियों की बाल हैं। दीगर जो चीज़ें थी, जेल को जो है वो नुकसान पहुंचाया गया है। मेरा कैमरामैन शाहजेब आपको यहाँ पर दिखाएं कि ये जो यहाँ पर एक वाटर की टंकी जो रखी हुई है ब्लू रंग की, यहाँ पर गालिबन पानी वगैरह का था, उसको भी नुकसान पहुंचाया गया। वाटर कूलर, यहाँ पर एक वाटर कूलर है, वॉश बेसन है, उसको भी शदीद तौर पर यहाँ पर नुकसान पहुंचाया गया है। आगे चल के जो है वो वहाँ पर ऑफिस आ जाता है, ऑफिस को भी शदीद नुकसान पहुंचाया गया। कैदियों ने यहाँ के गेट तोड़े हैं। माड़ी गेट से जो मुलाकाती गेट है, उससे जैसे ही अंदर आते हैं उसके जो है वो फौरी तौर पर जब हुकाम का, जेल इंतजामिया के जो तर्जुमान है उनसे हमारी बात हुई है, उनका ये कहना है कि तकरीबन ये 12 साढ़े 12 बजे का वक्त था। जैसे ही यहाँ पर जलजले के कुछ झटके आए हैं, सर्कल 4 और 5 में जो कैदी थे उन्होंने अपने बैरक्स को, गेटों को तोड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि बैरक्स में जो है वो कैदी ज़्यादा थे। अभी तक ताहाल कोई ऐसी दीवार जो रात से बताई जा रही थी कि दीवार टूटी है, ऐसी कोई दीवार नहीं टूटी थी, लेकिन यहाँ पर जो है वो शदीद कैदियों की जानिब से तोड़ फोड़ की गई है। गमलों को जो है वो शदीद नुकसान पहुंचाया गया है। ऑफिस जो था उसको मुकम्मल तौर पे जो है वो तबाह कर दिया गया है। मोटरसाइकिल यहाँ पर एक मौजूद थी, मोटरसाइकिल को यहाँ पर शदीद नुकसान पहुंचाया गया है। माड़ी गेट है अंदर, इस तरफ मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं कि मैं इस तरफ, ये एक माड़ी गेट से जो अंदर हम गेट आते हैं उस तरफ एक गेट है, यहाँ पर ऑफिस बने हुए हैं। यहाँ पर एक ऑफिस था, उसको जो है वो शदीद तौर पर नुकसान पहुंचाया गया है। ऑफिस को मुकम्मल तौर पर जो है वो तोड़ दिया गया है। तकरीबन अब जो है वो तमाम कैदियों की लिस्टें मुरतब की जा रही हैं। शदीद तौर पर नुकसान पहुंचाया गया है। दीवार गालिबन रात से जो बताई जा रही थी कि दीवार को तोड़ा गया है, कोई ऐसी दीवार नहीं थी जिसको तोड़ा गया है। बैरक से जो है वो कैदियों ने बैरक से दरवाजे तोड़े, उसके बाद कैदी बाहर आए। जैसे FC एहलकार और जेल स्टाफ जो था उनकी जब उन्होंने फायरिंग की, उसके नतीजे में कैदी जो है वो 3 कैदी जख्मी हुए, एक कैदी उसमें से हलाक भी हो गया, जबकि 2 FC एहलकार और 2 पुलिस एहलकार भी जख्मी हुए। लेकिन उन्होंने जो है वो तमाम शीशे, ऑफिस को मुकम्मल तौर पर शदीद नुकसान पहुंचाया। कैदियों की लिस्टें मुरतब की जा रही हैं और मजीद भी जो है वो तहकीकात की जा रही हैं। जी, बराह रास्त चलेंगे। आज जेल खाना जात मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि जुर्म से आप बच तो नहीं सकेंगे ना। इससे अच्छा है कि वापस आ जाएं, यहाँ पे आपका ख्याल रखा जाएगा और इंशाल्लाह आपको तकलीफ नहीं होगी। वॉलंटरली अगर वापस आ जाते हैं तो सर, वापस अगर वॉलंटरली नहीं आए तो फिर सख्ती से उनको उनके खिलाफ एक्शन लेंगे, वो उनके लिए बुरा होगा। सर ये बताइएगा दोबारा ना हो, उसके लिए क्या इक़दाम कर रही है, क्या हिकमत अमली बनाएगी आगे इस तरह के वाक़यात? इस तरह का ना नेचुरल कैलेमिटी इस तरह की कभी हमने फेस नहीं की थी, ये सच्ची बात है। इससे हम लेसन लर्न कर रहे हैं और इंशाल्लाह जो भी हुआ ज़रूरी वो ज़रूर हम करेंगे इंशाल्लाह कि आइंदा इस तरह का कोई वाक़या ना हो। जेल में यहाँ पर तादाद कैदियों की बहुत ज़्यादा है, सेंट्रल जेल में भी ज़्यादा है। एक तो वाक़या हो चुका है, मज़ीद वाक़यात से बचने के लिए क्या दूसरी जेलें बनाने पे जा रहे हैं और इन कैदियों को किस तरीके से मज़ीद महफूज बनाएं, क्योंकि कल तो ये गश्त करते रहे रोडों पर। जी हाँ, हमने एक आइडेंटिफाई कर ली है ज़मीन और बिन कासिम टाउन में, और तकरीबन 850 एकड़ ज़मीन है। और हमारा ये ख्याल है कि वहाँ पे बजाय कि सेंट्रल की जेल सेंट्रल ज़िले में बने या वेस्ट में बने, हम एक कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं, प्रिजन कॉम्प्लेक्स, जिसमें जब तक सर ये बताइए बैरकों की जो अंदर से तस्वीर और वीडियोस आई हैं वो तमाम छतें गिर रही हैं और इत्तला दी है कि पुलिस वाले खुद उन्हें बाहर लेके आए थे क्योंकि उन्हें अपनी जान का भी खतरा था। तो उसके लिए कोई आप लोग यहाँ पे कोई नहीं, ऐसा कुछ नहीं। हाँ, बस ये है कि दरारें सर ये बताइएगा DIG जेल और आपके दरमियान काफी इख्तलाफात भी सामने आए, उन्होंने आपके खिलाफ दरखास्तें भी, कल तो आपने देखा कि हम दोनों इकट्ठे ही थे। आप ये तो इकट्ठे, लेकिन तो वो एक दूसरे के बारे में बताया
बताया जा रहा है एक दूसरे के इख्तिलाफात भी है। जेल के जो रात में एहलकार तैनात होते हैं बताया जा रहा है 9 या 28 हैं, तो 6000 लोगों की हिफाजत के लिए 28 या 9 जो एहलकार तैनात है, जो है आप क्या जेल उस वक्त बंद थी। तो जब जेल बंद होती है तो दिन में हमारे सिपाही उस वक्त देखिए बहुत ज़्यादा होते हैं, कैदियों का आना जाना होता है इधर से उधर, तो इसलिए ज़रूरी होता है और रोज़मर्रा का काम भी होता है। लेकिन इस वक्त रात के टाइम पे हमें इतनी सिक्योरिटी बस इतनी चाहिए होती है कि उस पर कोई कैदी निकल ना सके और ये। लेकिन अब ये जो नेचुरल कैलेमिटी थी तो उसका गफलत किसकी समझ रहे हैं ये बता दें सर, गफलत किसकी है इस तमाम तर वाक़ये में? गफलत की ज़ाहिर है, हम करेंगे इसका इंक्वायरी करेंगे। जेल इंतजामिया की गफलत मानते हैं आप? गफलत तो देखिए ज़रूर है ना, गफलत तो अगर ना होती तो कोई कैदी ना भागता। लेकिन मसला ये है कि था ये एक कुदरती आफत, और कुदरती आफत में ये शायद दुनिया का कोई भी होता जेल होती दुनिया की, भले किसी भी सिविलाइज कंट्री की भी, तो वहाँ पे मसला होना था। अच्छा सर, एक छोटा सवाल ये बताइएगा, जेल से लेकर सड़क तक तकरीबन 700 गोलियां चली हैं, तो उसमें एफसी वालों ने कितनी चलाई है, जेल हुकाम ने कितनी चलाई है, कौन से हथियार इस्तेमाल हुए? ठीक, इसमें जो ज़्यादातर कोई असला भी गायब है। इसमें ज़्यादातर तो जो फायर हुए हैं, अच्छा, इसमें जो ज़्यादातर फायर हुए हैं वो एफसी के फायर, ठीक है ना, और हमारे वाले स्टाफ ने भी की है, लेकिन स्टेट फायर नहीं है, हवाई फायर उन्होंने भी की हैं ताकि उस जो मामले को रोक के लिए। अभी वो काउंटिंग नहीं हुई है, वो कॉल होंगे, उस कॉल से हम जो है ये बताएंगे कि हमने कितनी की या उन्होंने कितनी। सर एफसी के 3 एहलकार जख्मी हुए हैं, वो किसकी फायरिंग से हुए हैं? काजी साहब एक सवाल का जवाब दे दिएगा। 138 कैदी अभी भी फरार हुए हैं, ये बताइएगा क्या वो माशरे के लिए, आम शहरी के लिए किसी किस्म का खतरा बन सकते हैं या नहीं बन सकते, या उनकी गिरफ्तारी के लिए अब क्या इकदाम किए जा रहे हैं? हमने टीमें तश्कील दी हुई है और सारों के हम ले रहे हैं डेटा, पूरी कवायद कि कौन किधर रहता है, और इंशाल्लाह जो टीम्स होंगी हमारी सक्सेसफुल होंगी। आज रात तक भी हमें उम्मीद है कि आधे से ज़्यादा इंशाल्लाह। कोई इंक्वायरी कमेटी बना रहे हैं? जी हाँ, बिल्कुल कमेटी बना रहे हैं। थैंक यू सर, थैंक यू। आईजी जेल खाना जात सिंध मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मलीर जेल से फरार होने वाली कैदी को खुद मां वापस ले आई। हुसैन नामी कैदी की मां जेल से भागने वाले बेटे और उसके दोस्त को वापस लेकर जेल पहुंच गई। बोली, बेटा चोरी के इल्ज़ाम में कैद है, इसे खुद वापस लेकर आई हूं, इसे मारना नहीं है। आपको बताते चलें कि मलीर जेल से फरार होने वाली कैदी को खुद मां वापस लेके आई है। हुसैन नामी ये कैदी है जिसकी मां जेल से भागने वाले बेटे और उसके दोस्त को वापस लेकर पहुंची है। गुज़श्ता रात मलीर जेल से 216 कैदी फरार हुए थे, जिनमें से एक शख्स फरार होने वाला, उसकी मां उसको खुद वापस ले आई और पुलिस हुकाम के हवाले किया है, मगर उसने ये कहा है कि इसको मारना नहीं है। मलीर जेल से फरार होने वाले कैदी को खुद मां वापस लेकर आई है। हुसैन नामी कैदी की मां जेल से भागने वाले बेटे और उसके दोस्त को वापस लेकर जेल पहुंच गई। आपको बताएं कि 216 कैदी फरार हुए थे गुज़श्ता रात मलीर जेल से, जिसमें से 78 कैदियों को फ़ौरन गिरफ्तार कर लिया गया था दोबारा, लेकिन 138 कैदी ऐसे थे जो पुलिस की पहुंच से दूर थे। उनमें से एक और कैदी, बल्कि 2 कैदी ऐसे हैं जिनको खुद ही उनकी मां लेकर पहुंची है जेल, पुलिस हुकाम के हवाले किया है और ये दुहाइयाँ दी हैं कि मैं इन्हें खुद वापस लेकर आई हूँ, आपने इन्हें मारना नहीं है। चोरी के इल्ज़ाम में ये कैद थे। सिक्योरिटी काम आई ना खारदार तार, जेल की दीवार गिरी ना टूटी। मलीर जेल से 216 कैदी फरार हो गए, 78 दोबारा गिरफ्तार हुए, 138 ताहाल फरार हैं। जलजले आते ही कैदियों ने बैरक के दरवाजे तोड़ना शुरू किए, शीशे वॉशर बेसन तोड़े गए, वाटर कूलर को भी नुकसान पहुंचाया गया। हंगामा आराई में एक कैदी हलाक और 3 जख्मी, 2 एफसी और 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए।
آپ کو بتاتے چلیں کہ سیکیورٹی کام آئی نہ خاردار تار، جیل کی دیوار گری نہ ٹوٹی۔ اس سے قبل یہ خبر آئی تھی کہ جیل کی دیوار گری ہے، جس کے گرنے کی وجہ سے یہ قیدی بھاگے، لیکن اب تازہ خبر یہ ہے کہ جیل کی دیوار نہیں گری بلکہ دروازے کو توڑا گیا اور ساتھ ساتھ واش بیسن توڑے گئے۔ جیل کے اندر جو ہے عمارت کو نقصان پہنچایا گیا قیدیوں کی طرف سے، جہاں تک کہ وہ نقصان پہنچا سکتے تھے۔ جیل کی دیوار نہیں گری، مری جیل سے 216 قیدی فرار ہوئے، 78 کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، 138 تاحال فرار ہیں۔ زلزلہ آتے ہی قیدیوں نے بیرک کے دروازے توڑنا شروع کیے۔ معراج اختر جیل کے باہر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ معراج بتائیے گا۔ آج دیکھیں بالکل ابھی کچھ دیر قبل سیکریٹری ہوم نے بھی یہاں کا وزٹ کیا ہے اپنا لانڈی جیل کا۔ اس کے علاوہ آئی جی جیل خانہ جات بھی یہاں پر پہنچے ہیں، سپرنٹینڈنٹ جیل ہے، انہوں نے بھی میڈیا سے بات چیت کی ہے اور انہوں نے یہ اون کیا ہے کہ واقعی یہاں جو لوگ تھے ان کی نفری کم تھی اور غفلت بھی ان کے سامنے آئی ہے۔ مجموعی طور پر 216 قیدی جو تھے وہ اس میں جو رات کا واقعہ تھا اس میں فرار ہوئے تھے، جن میں سے 138 ابھی تک آزاد گھوم رہے ہیں شہر کے مختلف علاقوں میں، کیونکہ 12 گھنٹے سے زائد کا وقت گزر چکا ہے۔ تو وہ اب پولیس اپنی طور پر کوشش تو کر رہی ہے، لیکن اتنا آسان نہیں لگتا ان کا ملنا، کیونکہ نہ تو وہ ان کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں، نہ ہی ان کے پاس جیل کی کوئی وردی تھی۔ بہرحال ایک یہ ایشو چل رہا ہے جس کو پولیس تلاش کر رہی ہے۔ دوسرا معاملہ یہ آیا ہے کہ یہاں پر جو اعلیٰ حکام نے بات کی ہے، آئی جی جیل خانہ جات جو قاضی نذیر احمد ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ رات کو جب زلزلے کے یہاں پر جھٹکے فیل ہوئے تھے تو کچھ جو بیرکس تھی ان میں جو ہے چھت کے پلاسٹر اکھڑ کے جب گرنا شروع ہوا، اس سے خوف پھیلا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ ایک کنڈی توڑی گئی تھی قیدیوں کی جانب سے۔ اس کے بعد یہاں جو انتظامیہ تھی انہوں نے بھی یہ فیصلہ لیا کہ ان کو کھلے میدان میں لایا جائے اور بیرکوں سے نکال لیا جائے، کیونکہ اللہ نہ کرے اگر واقعہ ہوتا ہے کوئی زلزلے کے معاملے میں کوئی چیزیں گر جاتی ہیں تو اس سے جانی نقصان کا اندیشہ تھا۔ تو اس میں ان کو باہر لایا گیا، اور جب باہر لایا گیا تو اس کے بعد انہوں نے اچانک جو ہے جیل سپرنٹینڈنٹ جو ارشد شاہ ہیں ان پر حملہ کیا اور اس کے بعد وہ یہاں سے فرار ہوئے۔ اور اس کے پہلے بھی انہوں نے رابطہ کیا، پولیس سے بھی رابطہ کیا، رینجرز بھی یہاں پر پہنچی، ایف سی کے اہلکار بھی یہاں پر موجود تھے۔ لیکن ایک بات جو سب سے بڑی سامنے آئی ہے وہ نااہلی کی یہ ہے کہ اتنی بڑی جیل جس میں 6000 تقریباً قیدی موجود ہیں، جس میں غیر ملکی قیدی بھی شامل ہیں اور جو وینائل قیدی بھی شامل ہیں، ان کی جو سیکیورٹی کے لیے اس لانڈی جیل میں 235 ٹوٹل اہلکاروں کی نفری ہے، جو کہ 3 شفٹوں میں کام کرتی ہے۔ تو گزشتہ رات جب یہ واقعہ پیش آیا تو اس وقت صرف 40 کے قریب جو ہے وہ جو اہلکار تھے یہاں کے جو جیل پولیس کے، وہ لوگ موجود تھے اور انہوں نے جو ہے وہ اس مجمع کو جو ہے کور کرنے کی کوشش کی، جس میں وہ مکمل طور پہ ناکام رہے۔ فائرنگ ہوئی، فائرنگ ظاہر سی بات ہے ان کو قیدیوں کو روکنے کے لیے کی گئی تھی، رینجرز کی جانب سے بھی کی گئی، ایف سی والوں کی جانب سے بھی کی گئی، جس میں کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے۔ بہرحال مجموعی طور پر جو صورتحال ہے یہاں پہ جو جیل انتظامیہ ہے اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور ابھی کچھ دیر پہلے آئی جی جیل خانہ جات نے ان قیدیوں سے ایک بڑی حیران کن اور مذاق خیز سی بات ہے کہ ان قیدیوں سے جو کہ 138 قیدی فرار ہوئے ہوئے ہیں، بھاگے ہوئے ہیں، ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ والنٹیئرلی جو ہے واپس آ جائیں، ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا اور ان کا بڑا خیال رکھا جائے گا یہاں پر۔ لیکن ایسا ظاہری سی بات ہے ممکن نہیں ہے، جو لوگ فرار ہو گئے ہیں ان کو جب تک پکڑا نہیں جائے گا تو ان کو واپس لانا جو ہے ممکن نہیں ہوگا۔ تو بہرحال اس وقت یہاں کی جو صورتحال ہے جیل میں ہم لوگ ٹھیک ہے معراج، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے۔ سیکیورٹی کام آئی ہے نہ خاردار تار، جیل کی دیوار گری نہ ٹوٹی، مری جیل سے 216 قیدی فرار ہوئے، 78 دوبارہ گرفتار، 138 تاحال فرار ہیں۔ زلزلے آتے ہی قیدیوں نے بیرک کے دروازے توڑنا شروع کیے ہیں، شیشے اور واش بیسن توڑے گئے ہیں، واٹر کولر کو بھی نقصان پہنچایا گیا ہے۔ جو 138 قیدی فرار ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ والنٹیرلی وہ خود واپس آ جائیں، ان کو کہا جا رہا ہے کہ انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، وہ خود واپس آ جائیں تو اچھا ہوگا۔ آپ کو بتائیں کہ ہنگامہ آرائی میں ایک قیدی ہلاک بھی ہوا اور 3 زخمی ہوئے، 2 ایف سی اور 2 پولیس اہلکار بھی زخمی ہوئے ہیں۔ ملی جیل سے 216 قیدی فرار ہوئے، 78 کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، 138 تاحال فرار ہیں۔ ان میں سے 2 قیدی ایسے بھی ہیں جن کے والدہ خود ان کو واپس لے کے آئیں۔ ایک قیدی جس نے چوری کے الزام میں وہ قید ہے، اس کی والدہ خود لے کر اس کو پہنچی اور اس کے دوست کو جس کا نام اس مقدمے میں موجود ہے اس کو بھی لے کر پہنچی اور انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کو کچھ نہ کہا جائے، میں خود اسے واپس چھوڑنے آئی ہوں۔ اس کے علاوہ 138 قیدی ایسے ہیں جو ابھی بھی فرار ہیں اور ان سے اپیل یہ کی جا رہی ہے کہ والنٹیرلی وہ خود واپس آ جائیں اور اپنی گرفتاری دے دیں۔ معراج اختر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔
ملیر جیل سے فرار ہونے والے قیدیوں کو وزیر اعلیٰ سندھ کی وارننگ، بولے مفرور قیدی واپس آ جائیں ورنہ دہشت گردی کے مقدمات ہوں گے۔ قیدیوں کو بیرکوں سے باہر نکالنے کا فیصلہ غلط تھا، قیدیوں کو باہر نکالنے کے ذمہ داروں کی سزا ضرور ملے گی۔ بات کریں انہوں نے کیا کہا، آپ کو سنواتے ہیں۔ آگے موسٹلی یہ پیٹی کرائمز والے تھے، کوئی ایسا بڑا ٹیررسٹ کوئی فارنر اس جیل سے نہیں بھاگا، جو ابھی تک مجھے اطلاع ہے۔ میں ویسے اور کہوں گا، میری یہی ان سب سے ہوگی ایک وارننگ سمجھ لیں، درخواست سمجھ لیں، جیسے بھی وہ کریں کہ وہ واپس سرنڈر کر لیں، نہیں تو یہ جیل توڑنے والا جو ہے واقعہ اس میں ان کی انوالومنٹ آئے گی تو پھر وہ ٹیررزم کے جو یہ پیٹی کرائمز میں انوالو تھے ان کے اوپر بہت بڑے کیس ہیں۔ ملیر جیل سے فرار ہونے والی قیدی کو خود ماں واپس لے آئی۔ حسین نامی قیدی کی ماں جیل سے بھاگنے والے بیٹے اور اس کے دوست کو واپس لے کر جیل پہنچی، بولی بیٹا چوری کے الزام میں قید ہے، اسے خود واپس لے کر آئی ہوں، اسے مارنا نہیں ہے۔ میرا بچہ ہے، بیٹا ہمارا بچہ ہے، ہمارا بیٹا کچھ نہیں کرنا، اس کا غلطی ہے، میرا بیٹا ہے، بیٹا یہ میرا بیٹا خود لے کے آئی ہے اپنے بیٹے کو، حادثے میں بھاگ ہم لوگ لے کے آئے، ہم لوگ غریب ہے، ہم لوگ والا مالک ہے، اس کو زندگی آزاد ہوگا، سب ہم کے بیٹوں کو اللہ آزاد کرے، ہمارا بھی اس کے بیٹوں سے اچھے نہیں ہے، جب مر جاتے تو سب مر جائیں گے۔ یہ حادثے میں حالات نے ایسا دھوکہ دیا جو میرے گھر تک پہنچا ہے۔ میں 3:30 بجے آیا، میں ابھی 4 بجے پھر پہنچایا ہوں اپنے بیٹے کو، اس کو کچھ نہیں کرنا، یہ مجبور تھا، اس کا سر میں ہوش نہیں تھا، اسی لیے میرے گھر میں آیا، بولتا ہے اماں ہم بھاگ گئے، ہم نے پھر اس کو لے آیا تم لوگوں کے پاس، اس کو رکھو، اس کا گناہ کوئی بھی نہیں تھا، بس حادثے میں ان کو لے کر آیا ہے، یہ ہمارا بیٹا ہے۔